सर्दियों की एक शाम थी। मैं और मेरे मामू सड़क किनारे खड़े थे। एक पुरानी बस हमें उतार कर जा चुकी थी। हमने कुछ आगे अपने घर जाना था। चाँद की 14 तारीख थी। हम खड़े सोच रहे थे कि आगे सफ़र जारी रखें या यहीं पे रात बसर करके सुबह अपने घर जाएं। कुछ मकानात जिनसे धुआं उठ रहा था, यानी वहाँ लोग खाना पकाने की तैयारी कर रहे थे। इस इलाके में हमें वाकफियत भी नहीं थी, इसलिए हम मामू भांजे ने फ़ैसला किया कि हम चलते चलते अपने घर पहुंच जाते हैं। हमें थकन तो थी, मगर 2.5-3 कोस का सफ़र पैदल करने के काबिल थे। हम दोनों चलना शुरू हो गए। ये 1965 की जंग से 2-3 साल पहले की बात है। इस वक्त गैर आबाद ज़मीन बहुत ज़्यादा थी। हो का आलम तारी रहता था। हम पैदल सफ़र करते करते जलालपुर के करीब हो रहे थे। हमारे दाएं बाएं खजूरों के घने दरख्त मौजूद थे। सामने एक घना दरख्त वाला बाग नज़र आ रहा था। वहाँ मैंने एक अजब सा नज़ारा देखा, जिसे देखकर मैं तो घबरा गया, लेकिन मेरे मामू बिल्कुल नहीं घबराए, क्योंकि वो इन्हीं इलाकों के रहने वाले थे और ऐसे नज़ारों से वाकिफ़ थे। हमने देखा कि 1 दर्जन के करीब मिट्टी के दिए रोशन थे, जो ज़मीन से 10 फुट की बुलंदी पर मुतहरिक थे। वो हमें दायरे की सूरत में घूमते हुए नजर आए। ये एक पुरसरार मंजर था, जो हम दोनों मामू भांजा हैरत से देख रहे थे। फिर वो दिए एक लंबी कतार में बाग की तरफ बढ़ते गए। वो जिन्नात जिन्होंने ये दिए उठा रखे थे, वो हमें नज़र नहीं आ रहे थे। बाग का लकड़ी वाला गेट इस वक्त खुला हुआ था। अचानक बाग के गेट से एक लंबा तिरंगा आदमी निकला और तेज़ी से हमारी तरफ आया, और अचानक कुछ हाथों ने मुझे बाग की दीवार पर बिठा दिया और मैं अपने तवाज़ुन बरकरार न रख सका और टूटी हुई ईंटों पर जा गिरा। मैं हड़बड़ा कर जल्दी से उठा और बाहर निकल आया। बाहर मेरे मामू को खड़े थे। उन्होंने मुझे पूछा, तू कहाँ चला गया था? मैं हैरान रह गया कि मैं सोचने लगा कि क्या मुझे मामू ने फ़िज़ा में बुलंद होकर दीवार के ऊपरी हिस्से में जाते हुए नहीं देखा। मैंने सोचा कि ये बात मैं मामू को ना बताऊं, ताकि वो परेशान ना हो। मैंने उनको टाल दिया कि मैं हाजिर रफ़ा के लिए गया था। मामू चुप हो गए। इतने में वो लंबा आदमी हमारे करीब आ पहुंचा। इसने अपने हाथ में एक थाल उठाया हुआ था, जो एक रुमाल से ढका हुआ था। मैं समझ गया कि ये शख्स जिन्नात में से है। इसके दोनों कानों की लुएं इतनी लंबी थी कि कंधों तक आ रही थीं। इसकी बड़ी बड़ी आंखें शोले बरसाती नजर आईं। वो बिल्कुल अंगारे की तरह सुर्ख थीं। मैं घबरा कर ज़मीन पर बैठ गया। वो सख्त लहजे में बोला, नीचे ना बैठ, खड़ा हो जा। मैं एकदम खड़ा हो गया। अचानक इस शख्स ने हाथ हिलाया तो करीब ही एक गधा मौजूद हुआ। वो शख्स बोला, कोई और मौका होता तो हम तुम्हें ज़रूर नुकसान पहुंचाते, लेकिन आज हमारे लिए खुशी की रात है। मैं कौमे जिन्नात में से हूँ। मेरे बेटे की शादी है। मैं तुम्हारे लिए खाना लाया हूँ। तुम घबराओ नहीं, हम तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। आज खुशी की रात है। तुम खाना खा के इस थाल को यहीं रख देना, साथ ना लेके जाना। हमने जलालपुर के घरों से ये बर्तन उठाए हैं। सुबह होने से पहले हमें इन बर्तनों को वापस इसी जगह रखना है जहाँ से उठाए थे। तुम लोग खाना खाकर इस गधे पर सवार होकर यहाँ से दूर चले जाना और वापस इस रास्ते पर हरगिज़ ना आना जहाँ से तुम्हें रोका जा रहा है, क्योंकि हमारी कौम में वहशी शरारती पसंद जिन्नात भी हैं जो तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं। एक और बात, तुम लोग याद रख लो कि ये गधा जब अपनी गर्दन हिलाए तो फ़ौरन नीचे उतर जाना, वरना बाद के नुकसान के तुम खुद ज़िम्मेदार होगे। ये कोई आम गधा नहीं है, बल्कि ये कौम जिन्नात की सवारी है, और ये तुम्हें सिर्फ़ इसलिए दी जा रही है कि तुम हमारे मेहमान हो और हम लोग मेहमान नवाज हैं। अगर आज हमारी खुशी की रात ना होती तो हम तुम्हें जलालपुर की दीवारों में चुनवा देते। मेरे मामू की तरफ इशारा करके बोला, ये आदमी बहुत मासूम है और हमें इसका चेहरा बहुत पसंद आया है। ये एक नेक और सीधा साधा बेलौस इंसान है। हम ऐसे इंसानों और उसके साथियों को नुकसान नहीं पहुंचाते। तुम इस अच्छे इंसान के आदमी के साथी हो, इसलिए हम तुम्हें भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मैंने डरते डरते पूछा, ए मेरे मोहसिन, ये तो बताइए, क्या ये गधा परवाज़ भी कर सकता है? वो बोला, हाँ, ये ऊपर उड़ भी सकता है, मगर जब तक तुम लोग अपनी मंजिल के करीब नहीं पहुंच जाते ये उड़ेगा नहीं। लेकिन क्योंकि तुम लोग ज़मीन पर गिर सकते हो, ये तुम्हें पीठ पर बिठा के नहीं उड़ाएगा, बल्कि वापसी पर हमारे पास उड़ के ही आएगा। फिर इसने थाल मेरी तरफ बढ़ाया। मैं कुछ नॉर्मल हो गया था। मैंने कहा, ए नेक जिन, क्या हम दूर से आपकी शादी की रसूमात देख सकते हैं? वो बोला, हाँ बिल्कुल देख सकते हैं, मगर करीब ना आना। हमारा सरदार भी मौजूद है, जो शायद तुम्हें पसंद ना करे। इतना कहकर वो वहाँ से गायब हो गया। मैंने थाल से जब रुमाल हटाया तो इसमें चावल थे। चावलों की खुशबू ने हमें मसहूर कर दिया।
جب ہم نے چاول کھانے شروع کیے تو طبیعت خوش ہو گئی۔ بڑے لذیذ چاول تھے۔ تھال خالی کر کے ہم نے اسے وہیں رکھ دیا۔ میں نے ماموں سے کہا، آپ یہیں بیٹھیں، میں ذرا نظارہ کر۔ میں تھوڑا سا آگے بڑھا اور رستہ بنا کر باغ کے اندر جھانکنا شروع کیا۔ اندر عجب سما تھا، روشنی ہی روشنی تھی۔ مجھے وہاں پر بہت پراسرار چہرے نظر آئے، جن کے کانوں کی لوئیں ان کے کندھوں کو چھو رہی تھیں۔ ایک بڑے تخت پر بڑے سر والا جن بیٹھا تھا، ہلکی ہلکی موسیقی تھی۔ چند لمحوں بعد ماموں نے پاس آ گئے۔ میں نے ماموں کو سب کچھ بتا دیا۔ ماموں نے کہا، اب چلیں؟ میں نے کہا، جی چلتے ہیں۔ ہم اس گدھے پر سوار ہوئے۔ میں سوچ رہا تھا کہ گدھے کو رستہ کیسے پتہ چلے گا، مگر میں حیران ہوا کہ وہ گدھا سر جھکائے چلتا رہا اور وہ اسی رستے پر چل رہا تھا جو ہمارے گاؤں کی طرف جا رہا تھا۔ اچانک اس گدھے نے اپنی گردن گھمائی اور اس سے پہلے کہ ہم لوگ نیچے اترتے، تیزی سے اس کا قد بڑھنے لگا۔ اب وہ اونٹ کے کوہان کے برابر اونچا ہو گیا تھا۔ یہ دیکھ کر ہم پریشان ہو گئے۔ اچانک وہ غائب ہو گیا اور ہم زمین پر گر گئے۔ ہماری عافیت اسی میں تھی کہ ہم وہاں سے چل پڑتے۔ یہ بہت پراسرار مناظر تھے، اس لیے ہم نے کسی سے اس کا ذکر نہیں کیا۔ میں چند دن ماموں کے ہاں رہا۔ میرے دل میں بہت تجسس تھا کہ دن کی روشنی میں مجھے اس باغ کو اندر سے دیکھنا چاہیے۔ جب میں نے واپسی کا پروگرام بنایا، کھانا کھا کے تقریباً دن کے 11 بجے میں اور میرے ماموں روانہ ہوئے۔ ماموں نے کچھ سفر میرے ساتھ کرنا تھا۔ جب ہم اس باغ کے قریب پہنچے تو میں نے ماموں سے کہا کہ آپ کچھ دیر یہاں کسی درخت کے سائے میں بیٹھیں، میں ذرا باغ کا چکر لگا لوں۔ ماموں نے کہا، دور سے اس جگہ کو دیکھنا جہاں جنات کی شادی دیکھی تھی، اس کے قریب نہ جانا، یہ جگہ بھاری ہوتی ہے اور جنات نقصان پہنچانے سے باز نہیں آتے۔ میں نے کہا، پریشان نہ ہو، میں دور سے ہی وہ جگہ دیکھ کر آ جاتا ہوں۔ میں باغ میں داخل ہو گیا۔ مجھے سامنے ہی درختوں کے نیچے ایک چارپائی بچھی ہوئی نظر آئی، جس پر ایک بڑے پیٹ والا شخص نظر آیا جو ہاتھوں سے کھجور کا بان بٹ رہا تھا۔ اس نے مجھے کہا، او بچے، کیا کام ہے؟ میں اس کے قریب پہنچ گیا اور اس سے ہاتھ ملایا۔ اس نے مجھے چارپائی پر بیٹھنے کو کہا۔ میں بیٹھ گیا اور ادھر دیکھنے لگا جہاں بھی جنات کی شادی دیکھی تھی۔ اس آدمی نے مجھے کہا، بچے، کہاں سے آئے ہو؟ اگر مجھ سے کوئی کام ہے تو بتاؤ۔ میں نے کہا، میں فلاں بستی سے آیا ہوں، اپنے شہر جا رہا ہوں۔ کچھ دن پہلے میں نے اپنے ماموں کے ساتھ جہاں سے گزرا تو جنات سے ہمارا واسطہ پڑ گیا تھا۔ انہوں نے ہمیں چاول کھانے کو دیے تھے اور سواری کے لیے ایک گدھا بھی دیا تھا جو کہ لمبا ہو گیا تھا، بعد میں وہ غائب ہو گیا۔ ہم نیچے گر گئے اور میں نے ان کی شادی بھی دیکھی تھی۔ اب میں تسلی کرنے آیا ہوں کہ کیا واقعی اس باغ میں جنات رہتے ہیں؟ میری بات سن کر وہ بوڑھا بولا، تم بالکل سچ کہہ رہے ہو، باغ کے اس حصے میں جنات کا بسیرا ہے۔ میں اس عرصے سے اس باغ میں رہتا ہوں اور اس طرح کے کئی نظارے دیکھ چکا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اس بوڑھے کی آنکھیں ریڈ ہونا شروع ہو گئیں اور وہ جھومنے لگا۔ جھومتے جھومتے اس کے چارپائی کے قریب پڑا ہوا گھڑا اٹھا کر میرے چہرے پر دے مارا، جو میری دائیں آنکھ کے قریب لگا اور ٹوٹ گیا۔ مٹکا لگنے سے میری جلد پھٹ گئی اور زخم سے خون بہنا شروع ہو گیا۔ شاید اس پر جن آ گیا تھا۔ پھر بوڑھا جھومتے جھومتے چارپائی سے نیچے گر گیا۔ اتنے میں سامنے سے ایک عورت بھاگتی ہوئی آئی اور بولی، ہائے، میرے میاں پر جن آ گیا، اے لڑکے، بھاگ جا یہاں سے۔ میں فوراً باغ سے باہر نکل آیا اور ماموں کے پاس پہنچا۔ وہ میرا خون آلود چہرہ دیکھ کر گھبرا گئے۔ پاس ہی کھیتوں کو سیراب کرنے والی نالی میں پانی بہہ رہا تھا۔ میں نے اس پانی سے چہرہ صاف کیا۔ ماموں نے تھوڑا سا کپڑا پھاڑ کر مجھے دیا کہ میں اس کو باندھ لوں تاکہ خون بہنا بند ہو جائے۔ میں نے ماموں کو ساری بات بتائی اور ہم وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ماموں نے کہا، اس بوڑھے پر جب جن آ گیا تھا تو تم فوراً وہاں سے چلے آتے۔ میں نے ماموں سے کہا کہ میں نے جیسے ہی ارادہ کیا، لیکن اس سے پہلے کہ میں وہاں سے نکلتا اس نے مجھے گھڑا دے مارا۔ ماموں نے کہا، اب یہ بات کسی کو نہ بتانا۔ پھر ہم چلتے ہوئے اڈہ پہنچے اور بس کا انتظار کرنے لگے۔ 1 گھنٹے بعد رحیم یار خان کی طرف سے بس آ گئی اور میں بس میں سوار ہو گیا۔ اس طرح ہمیں اپنے شہر پہنچا دیا گیا۔ اس واقعے کو ایک لمبا عرصہ ہو گیا ہے۔ اس کہانی کی سچائی کی بڑی نشانی اب تک میرے چہرے پر داغ کی صورت میں موجود ہے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ لیٹسٹ اپ ڈیٹ کے نوٹیفیکیشن آپ تک بروقت پہنچ سکیں۔